अगर कहकर सखावती हो दिपकर सखावन नमाज पढ़ने बिकीन दोस्तों उससे पूछा जाएगा नमाज के बारे में, भाई आपने नमाज क्यों नहीं पढ़ी? नहीं अल्लाह ये बनी मैंने खुदाई में कर सखावत राम फरमास ना सुमन से मैं तुझक सखावत करन मे वन सा मेनिस नबी पाक से कुछ सखावी उस मेनिस मोहम्मद अरबी से कुछ सखावत करन वालोस उस्मानी गनी से कुछ सखावत करन वालोस अबाबकर सिद्दीक से कुछ सखावत करन वालोस उस्मानी गनी रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के बनियो कुछ सखावत करन वालोस तिमो शाह नमाज त्रव नो फरमाय तिमो शाह नमाज त्रव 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 नमाज नमाज दावनस अल्लाह खुदाई ते नाराज नबी पाक ते नाराज रोज ये महशर जान गदास बुवत अव्वलीन पुरसिश नमाज बुवत अगर अव्वल मा युहासिब अब्दुल यौम अल खियामा रोज महशर की दुआ नमाज गोंड हिसाब नमाज इस बारस में लेकिन यही नमाज से माय मुबारक का सानी मस्जिद आसन बरित माय रमजान आओ सफर पर आसे लड़ाई घबरा हमामन पर आसे लड़ाई बरियस का जैस दोस्तों नमाज ये मुसलमान कायम तो दायम तो कुरान शुरू वाकई मुसला मगर नमाज इस बार चिरा फरम वाकई मुसला तय करो कायम आगो कायम ब्या गो दिनस कायम करनस फर्क दुन कुन वीज मगर कायम करन दायमी कायम आसन कर नमाज बार अल्लाह ताला फरम वाकई मुसला तुम नमाज को कायम करो तय करो ये कायम त्रजो नजा इसलिए माह रमजान से नमाज फर्ज के बराबर वरी किस वरीस फर्ज अख शख्स अखोस तब रेगिस्तान तरज कुस कुस थी याद सारी इंशाल्लाह बशीर अहमद तवज्जो सान बुझे रेगिस्तान मेल बुस गुजरात पड़ान पे ट्रेन मे गुव शुनमत त्रुनमत मे पकान अल वह रेगिस्तान जमीन मज ट्रेन पकान तुन कुला वुला नजर ग आब दोस्तों रेगिस्तान मे बुजुर्ग नमाज गुजार बा सलात बा हया मुमिन इंसान अमिस लज त्रेश क्या लजस सरी वनु क्या लजस त्रेश मुमिन सुन दुआ चु रबुल आलमीन कबूल सफेद रेश कबूल इसमें कोई शक नहीं है हर कुछ मदस जीरो मगर ये मजलिस आसान नेको कार बेमार मुमिन दुआ दमस रबा मे लज त्रेश ये गब इंतजाम याम अमिस बुजुर्ग सुन वन आलमीन अत आब जो पद आब जो ये पद गई अत गो कुल पद बुजुर्ग लखन तब जानवर आओ यह बैठ कुलिस पे बुजुर्गन हज कोशिश कर बचम त्रेश कुलिस तल कर शहजा यु बुजुर्ग नजदीक वो जानवर आओ यह बैठ कुलिस पे कुल तो कुल तो जमीन दूज और ये आब जो गई जमीन दूज यानी उलमा लखन जन पे त्रट कुलिस तो नरूद नाग तो नरूद कुल सरीफ करो अस्तगफिर न सारी बुजुर्ग सफे अस्तगफिर
أم كور ربي كائنات سنز بارگاه منز دعا دبنس اي سپر پاور خدائي اي وحده لا شريك خدائي اي اكرم الاكرمين خدائي ميون دعا کروت سا قبول مگر مياني رب بگيوس ات ناگ ات آب جوائي پر آب اس پر ات آب جوائي اس بدا بچم تريش کل استال کر شهجارا مگر نرود کول کنی نرود جانور نرود کول کنی تا نرود یہ ناب کنی أمس غاي أشبان أمس آي ندر أمس جمعان الحاتفي غو زنت فرشت آواز غي از غبي اي الله كي بنده اس جانور سے پوچھ لو أمس جانور اس پرس تبو سي جانور ساقه ميا بنيت مصيبت ربن کرام يوندا قبول مگر کول اس پہ اترا نرود کول کنی نرود یہ ناگ جوائی کنی یہ گو بیدار ایم وشی اوڑی اوڑی جانور ساٹ ساٹ کرن ایم ونمی جانور از دبنا جانور ہے دبنا پانس دبنا ہی جانور کر گت کاتے دبنا نصب ونس دبنا جانور قسم جوئی تیم سون یم سو دی پاد کرو تی پاد پاد کروس سای کل اس پر بیوٹو کل اس واس تراک نرود کل کن تی نرود آب جوئی کنی میوان تی خدا چاہ میوان کن چون میوان عملال مجھے میں خوٹ کن سے جانور سائی زبان دبنا سچک مومین سچک نیک مسلمان سچک رود چون دعا کر پروردگارن قبول مگر خوٹ شمیمس نقصان شمیمس کیا ایزی دوستو بزرگو جانور باتز دبنا خوٹ شمیمس غلطی چھ میمز بس قبرستانس پیٹ ات قبرستانس پیٹ اس قبرستانس مز اس ات قبر اک ات قبر اس کمتال تمل چھکمت مگر یس یہ قبر اس یس بینی ماسنز قبر سری کری استغفر اللہ بنی بوت ون کھور انتلاب دوستو جانور ورن بس قبرستانس پیٹ ات قبرستانس مز اس قبر ات قبر اوسک تمل چھکمت اخ تمل پھل کیوں میں شوٹن بینی موجود اثر بہت قبر پیٹ بینی موجود اثر بہت قبر پیٹ قبر اون اثر بہت تمل پھل اس پیٹ تمل پھل اثر بہت میں پیٹ یہ تت بھی بہن چستا تے چھ پروردگار یا ہی معاملہ کرن سری کر استغفر اللہ ام بزرگن تل قلم تو کاغذ دپن یہ پزی کات لکھن یہ امت اصلاح خاطر